लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक। मुल्तान से पहली हज फ्लाइट 393 आजमीन को लेकर हिजाज मुक़द्दस रवाना। रवानगी से कबल एयरपोर्ट पर इस्तकबालिया तकरीब। मेंबर सूबाई असम्बली सलमान नईम और डायरेक्टर हज मुल्तान रेहान खोखर ने आजमीन हज को रवाना किया। जनूबी पंजाब से 10,000 आजमीन हज की सआदत हासिल करेंगे। फ्लाइट ऑपरेशन 23 मई तक जारी रहेगा। निजकारी के मामले पर हुकूमत और डॉक्टर्स आमने सामने। लाहौर में मुजाहिरीन पर तशद्दुद के बाद एहतजाज में शिद्दत आ गई। निश्तर हस्पताल मुल्तान में आउटडोर के बाद ऑपरेशन थिएटर का भी बायकॉट। दूर दराज से आने वाले मरीज रुल गए। मराकज़ सेहत की निजकारी। बहावलपुर में डॉक्टर्स का एहतजाज जारी। हड़ताल तीसरे हफ्ते में दाखिल। बीवीएचई की ओपीडी बंद। ताले लगी इमारतों के सामने मरीजों का रश। ओपीडी खोलने का मुतालिबा। मसीहाओं को मरीजों पर तरस न आया। हठधर्मी बरकरार। पाक फौज के शाना बशाना खड़े हैं। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी सैयद अली हैदर गैलानी की मुल्तान में खुसूसी गुफ्तगू। बोले, सिंध आलमी मुआहदा आसानी से खत्म नहीं किया जा सकता। पाकिस्तान का दिफा मजबूत हाथों में है। बहावलपुर इंतजामिया की गफलत। मॉडल टाउन में सेफ्टी प्रोटोकॉल नजरअंदाज। कसीरुल मंजिला इमारतों पर काम करने वाले मजदूरों की जिंदगियां दांव पर लग गईं। रस्सी और लकड़ी से बनाई गई लिफ्ट पर मजदूर को 6ठी मंजिल से लटका दिया गया। वीडियोज रोही को मौसूल। तारिक बशीर चीमा एमएनए और हसन अस्करी शेख एमपीए रहेंगे। इलेक्शन ट्रिब्यूनल बहावलपुर ने फैसला सुना दिया। एनए 165 से तारिक बशीर चीमा और पीपी 248 से हसन अस्करी शेख की कामयाबी को चैलेंज किया गया था। जनूबी पंजाब में गर्मी की शदीद लहर। रहीम यार खान में रवां सीजन का सबसे गर्म दिन। पारा 47 डिग्री को छू गया। मुल्तान और बहावलपुर में भी दर्जा हरारत 44 डिग्री रिकॉर्ड। आउटडोर सरगर्मियों में मुश्किलात का सामना। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को सर ढांप कर बाहर निकलने और पानी ज्यादा इस्तेमाल करने की हिदायत कर दी। गर्मी के सताए शहरियों के लिए अच्छी खबर। महकमा मौसमियात ने 2 से 5 मई तक बारिशों की नवीद सुना दी। मगरबी हवाओं के जेर असर बहावलपुर, मुल्तान, डीजी खान और बहावल नगर में बारिश और गर्द आलूद हवाएं चलने की पेशगोई। गंदम के काश्तकारों को मौसम के तेवर देखकर कटाई की हिदायत। बहावलपुर में चोलिस्तान के बासी हीट वेव की जद में। इदारा तहफ्फुज़ जंगली हयात की तरफ से समर मैनेजमेंट प्रोग्राम शुरू। 36 वाइल्ड लाइफ चेक पोस्टों पर पानी और दाने की फराहमी के लिए इक़दामात। पेट्रोलिंग अमला मुतहरिक। गर्मी के मुज़र असरात से तहफ़्फ़ुज़ कैसे मुमकिन। तरबूज, खरबूजा, लीमू और दही का इस्तेमाल मुफीद करार। खीरा जिस्म को ठंडा रखने के साथ पानी की कमी भी पूरी करता है। कद्दू अंदरूनी गर्मी दूर करता है। रहीम यार खान के तिब्बी माहिरीन ने बता दिया। मुल्तान की गर्मी में सरदाई बन गई अवाम की अवलीन तरजीह। सरदाई फरोशों के स्टॉल्स पर रश। शहरियों का कहना है गर्मी में जिस्म को ठंडक देने वाला कुदरती नुस्खा सरदाई है। एक एक घूंट राहत का एहसास दिलाता है। सख्त गर्मी में पानी की अदम दस्तयाबी। घड़ा मोड़ के नवाही गांव 94 WB में वाटर सप्लाई स्कीम बंद। इलाका मकीन साफ पानी की बूंद बूंद को तरस गए। दूर दराज से मीठा पानी भरकर लाने पर मजबूर। दूसरी तरफ दुनियापुर में 2 माह से साफ पानी का बहरान बरकरार। शहरियों का आला हुकाम से फौरी नोटिस का मुतालिबा। मसला हल न होने की सूरत में एहतजाज की धमकी। गर्मी में मच्छरों की बहुतात। बहावलपुर में डेंगी सर उठाने लगा। दौरान सर्विलेंस लेडीज पार्क से डेंगी लार्वा बरामद। महकमे सेहत की टीमों ने लार्वा तलब कर दिया। एमडीए घरों से बेदखल करना चाहती है। 8 कनाल खरीदने के लिए वाउचर जारी किए गए।
فاطمہ جناح ٹاؤن ملتان کے مکین سراپائے احتجاج، مظاہرین کا کہنا تھا گھر فروخت نہیں کرنا چاہتے، حکام سے اپیل ہے بے گھر نہ کیا جائے۔ 18 کانٹریکٹ ملازمین کو مستقل کیوں نہیں کیا؟ لاہور ہائی کورٹ ملتان بینچ کی توہین عدالت کیس میں ساہیوال بورڈ کو 15 دن کی مہلت، عمل درآمد نہ ہونے کی صورت میں چیف سیکرٹری پنجاب کو 12 مئی طلب کرنے کا حکم۔ کرپشن اور نااہلی کے الزامات، ڈسٹرکٹ جیل خانیوال کے 4 افسران معطل، 90 دن میں جواب دینے کا حکم، سیکرٹری ہوم ڈپارٹمنٹ نے لیٹر جاری کر دیا۔ معطل ہونے والوں میں ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ، اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ اور 2 وارڈنز شامل۔ پنجاب فوڈ اتھارٹی ملاوٹ مافیا کے خلاف ان ایکشن، مظفر گڑھ میں 3 ڈیری یونٹس کی انسپیکشن، 3800 لیٹر مضر صحت دودھ موقع پر تلف، دوران چیکنگ دودھ میں غذائیت کی کمی پائی گئی تھی۔ ڈی پی او وہاڑی محمد افضل کی انجمن تاجران کے وفد سے میٹنگ، کرائم کنٹرول کے حوالے سے تبادلہ خیال، کاروباری مراکز پر سی سی ٹی وی کیمرے لگانے اور سیکیورٹی گارڈ تعینات کرنے کی ہدایت۔ جلال پور پیروالا میں وارداتیں آؤٹ آف کنٹرول، کوٹلی عادل میں 12 ڈاکوؤں کی گھر میں گھس کر لوٹ مار، 10 تولے زیورات 40 لاکھ روپے لوٹ لیے، پولیس نے مقدمہ درج کر کے کارروائی شروع کر دی۔ سڑک پر گاڑیاں پارک کرنے والوں کی شامت، فتح پور میں ایم ایم روڈ پر ٹریفک پولیس کا ایکشن، درجنوں گاڑیاں اٹھا لی گئیں، بھاری جرمانے، ڈی پی او کے احکامات پر ٹریفک پولیس کارروائیوں میں مصروف ہے۔ حکومت پنجاب ہر طبقہ ہائی فکر پر مہربان، صنعتوں کے محنت کشوں کے لیے حکومت پنجاب کا بڑا فیصلہ، وزیر اعلیٰ نے راشن کارڈ پروگرام کی منظوری دے دی، حکومت 20 ارب، دیگر ادارے بھی 20 ارب روپے دیں گے، پروگرام پر 1 جولائی سے عمل درآمد ہوگا۔ اسپیشل سیکرٹری صحت و آبادی کی زیر صدارت اجلاس، قانونی چارہ جوئی ونگ قائم، فوکل پرسن نامزد کرنے کا حکم، زیر التوا مقدمات ترجیحی بنیادوں پر حل کرنے کی ہدایت، دوسری جانب محکمہ جنگلات کے تعاون سے ہیلتھ سیکریٹریٹ اور اسپتالوں میں سایہ دار درخت لگانے کا فیصلہ۔ ایڈیشنل ڈپٹی کمشنر جنرل راجن پور کی زیر صدارت ویجیلنس کمیٹی کا اجلاس، چائلڈ لیبر اور انسانی اسمگلنگ کا جائزہ، ہوٹلز اور ورکشاپس پر کڑی نظر رکھنے کی ہدایت، رواں ماہ چائلڈ لیبر کے خلاف ورزی پر 3 FIRs درج کی گئیں۔ کوٹدو میں جماعت اسلامی کے زیر اہتمام 2 روزہ فری آئی کیمپ، آنکھوں کا معائنہ اور آپریشن بھی کیے گئے، کیمپ کی نگرانی ضلعی امیر فرقان آصف گزار نے کی، شہریوں نے اقدام کو خوب سراہا۔ شہریوں کو تفریحی سہولیات فراہمی کے لیے اقدامات، اے سی کروڑ لال عیسن کا جہانگیر اور لیڈیز پارک کا دورہ، سہولیات کی فراہمی کے لیے جاری ترقیاتی کاموں کا معائنہ، اسسٹنٹ کمشنر کا کہنا تھا ٹیوب ویل لگا کر پانی کا مسئلہ حل کر دیا ہے۔ راجن پور میں بھکاریوں کی رجسٹریشن بارے آگاہی واک، ڈپٹی کمشنر شفقت اللہ مشتاق اور ڈی پی او کی شرکت، رجسٹریشن سے پیشہ ور بھکاریوں کا خاتمہ ہوگا۔ ٹریفک قوانین کی پابندی سے حادثات سے بچاؤ ممکن، موٹر وے پولیس قوانین سے آگاہی کے لیے میدان میں آ گئی، ٹیکنالوجی کالج رحیم یار خان میں آگاہی سیمینار، دوران ڈرائیونگ حفاظتی اقدامات بارے بتایا گیا۔ میڈیسن مارکیٹ ملتان کے تاجروں کی سنی گئی، ٹریفک کے حوالے سے درپیش مسائل کا حل، سی ٹی او موارہن خان نے 1 وے کا افتتاح کر دیا، اقدام سے ٹریفک روانی میں بہتری آئے گی۔ ماحولیاتی آلودگی کے خاتمے کے لیے درخت ناگزیر، جوڈیشل کمپلیکس عیسیٰ خیل میں شجر کاری، سیشن جج میاں ولی سید اصغر علی شاہ نے پودا لگایا، حسنین رضا شگفتہ شفیق
हाफिज सलीम ताहिर समेत दीगर जजेस ने भी पौधे लगाए। फूड साइंस का कारोबारी नुक्ता नजर से फरोग। BZU मुल्तान में फूड वैल्यू एडिशन पर दूसरी कॉन्फ्रेंस। तलबा फूड इंडस्ट्री के मालिकान ने स्टॉल्स लगाए। कॉन्फ्रेंस फूड वैल्यू एडिशन के शोबे में तब्दीलियों के लिए अहम करार। शहर औलिया को खूबसूरत बनाने का मिशन। DGMDA का चौकों की तौसी काम का जायजा। कलमा चौक की कशादगी पर काम शुरू। आर्ट्स काउंसिल चौक की डिजाइनिंग और मॉन्यूमेंट की तामीर 4.2 मिलियन लागत आएगी। सुथरा पंजाब प्रोग्राम के तहत इक़दाम जारी। डिप्टी कमिश्नर ऑफिस खानेवाल में कंट्रोल रूम कायम। जिला भर में सफाई के निजाम को मॉनिटर किया जाता है। अमला सफाई की हाजिरी ऑनलाइन चेक की जाती है। कम्युनिटी पुलिसिंग का फरोग। RPO राय बाबर सईद की DPO बहावलपुर के हमराह खुली कचहरी। अवामी शिकायत के फौरी अजाले का हुक्म। थाना सदर और कैंट का दौरा, रिकॉर्ड का जायजा लिया। हमारा कल्चर ही हमारी पहचान। नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज लिया में तकरीब। सराइकी, बलोची, पश्तो, सिंधी, कश्मीरी और पंजाबी कल्चर नुमाया। सकाफती स्टॉल्स भी सजाए गए। तलबा ने रिवायती रक्स पेश किया। हाजरीन की दिल खोल कर दाद।